बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशारी आरिफ हमीद भट्टी। लाहौर से अहम तरीन खबरों पे आज के व्लॉग पर बात करेंगे। नाज़रीन, खदशा है कि भारत शिकस्त के बाद दोबारा पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। भारत के झूठ का पर्दा चाक हो चुका है। पूरी दुनिया में भारत झूठा के तौर पर पहचाना जा रहा है। भारत ने अपने हुकूमत और अपने अपोजिशन लीडरों को बैरूनी मुल्क बैन अवी सतह पर भारत का बयानिया जो झूठा है, झूठ का पलंदा है, भेजा। लेकिन हुकूमत की बदकिस्मती है, वो बिलावल भट्टो जिसे एबीसी भी नहीं आती सफारती सतह पर, और खुरम दस्तगीर जो खुद इलेक्शन हार गए, ना अपोजिशन का कोई लिया लीडर। इवन के मुशाहिद हुसैन जो आलमी सतह पर माने जाते हैं सफारतकारी में, उनसे बेहतर शायद ही कोई हो, वो दुनिया के हालात भी जाते हैं, उन्हें भी नजरअंदाज कर दिया गया। मुशाहिद हुसैन समेत सीनियर डिप्लोमेट, पुराने न्यूट्रल गैर जानिबदार जो एक्सपर्ट हैं, अगर सफारतकारी के लिए उन्हें इस्तेमाल किया जाता तो भारत का प्रोपोगंडा मजीद उसको शिकस्त दी जा सकती, बल्कि पाकिस्तान की नेक नामी में भी इजाफा होता। पाकिस्तान पर भारत के खदशा है कि दोबारा हमला कर सकता है, जिस पर पाकिस्तान की तरफ से जवाब दिया गया कि हम तुम्हारी सांसें बंद कर देंगे अगर पाकिस्तान की भारत को वार्निंग। हमारा तुमने पानी बंद किया, हमारे 9 मकामात पर हमला किया। अब याद रखें कि पाकिस्तान पर इस वक्त दुनिया की सुपर पावर बन चुका है। पाकिस्तान की फजाइया के पायलट, जंगजू पायलट, अपनी महारत की वजह से इंडिया में उन्हीं के मुल्क को शिकस्त फास्ट दे चुके हैं। नाज़रीन, आज का लोग बार बार ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या भारत पाकिस्तान पर दोबारा हमला करेगा। हमला मौजूद है। ये सच है कि भारत पागला हो चुका है। पाकिस्तान के हाथों शिकस्त खाकर वो जख्मी शेर की तरह, बल्कि गीदड़ की तरह इधर उधर डुबकियां मार रहा है। इसका जवाब इंडिया ने सफारती महाज खोल दिया है। दुनिया भर में वफद भिजवाने शुरू कर दिए हैं। यही लगता है कि भारत दोबारा पाकिस्तान में जंग शुरू करना जा रहा है, लेकिन वो हरकत करने से पहले बैन अवी हमदर्दियां इकट्ठी करनी चाह रहा है। प्रोपोगंडा किया जा रहा है कि इंडिया का अब मुकाबला पाकिस्तान नहीं बल्कि चीन के साथ है। नहीं, पाकिस्तान के जंगजू पायलट और पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान के अदारे, फौज इसमें एक होंगे। अब जब भी भारत हमला आज कर लो, आज से 50 साल बाद कर लो, हमें इससे गर्द नहीं। फार्म 47 के जाली वजीर आजम है, हकीकी वजीर आजम जेल में है, लेकिन पाकिस्तान सबसे पहले मेरा भी था, आपका भी है। पाकिस्तान ने बल्कि चीन के साथ इंडिया चाइना कार्ड इस्तेमाल कर रहा है ताकि भारत से F-35 तैयारे ले सके। ले लो, हमें भी इंडिया ने DF-41 दे दिए, वो तुम्हारी मौत वाकया होंगे। लेकिन अगर इंडिया ने ये जहाज हासिल कर भी लिए तो पाकिस्तान के पास अब ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई है कि इंडिया का हशर नशर कर देगी इंशाअल्लाह ताला। भारत पाकिस्तान के खिलाफ एक नई साजिश बनने की कोशिश कर रहा है। पहले पलग्राम वाकया पाकिस्तान के लिए और लपेटने की कोशिश किया और फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किया, और अब एक और मामले में पाकिस्तान को बदनाम करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। हवाओं हुआ यूं है कि गुज़श्ता एक इंडियन मुसाफिर त्यारे के दौरान परवाज हादसा पेश आया, और इंडियन मीडिया ने दावा कर रहा है कि मौसम की खराबी के बाद त्यारे को लाहौर के एयर स्पेस पर दाखिल करने की दरख्वास्त की, लेकिन पाकिस्तान हुकाम ने इनकार कर दिया। नहीं, ये खबर बिल्कुल झूठ और बेबुनियाद है, ये नहीं है। लेकिन अब पाकिस्तान ने जंग के पीछे हटे हैं, एयर स्पेस बंद है, इंडियन जहाज पाकिस्तानी हदूद में नहीं घुस सकता, ये बैन अवी कवानीन है। इसके अलावा सोशल मीडिया पर DGISPR के क्लिप्स वायरल हो रहे हैं कि जिसमें उन्होंने भारत को धमकी देते हुए कहा है कि तुम हमारा पानी बंद करोगे तो हम तुम्हारी सांसें बंद कर देंगे। इंशाल्लाह इसमें कौम आपके साथ है। 24 करोड़ आवाम को पानी रोकेगा, कोई ऐसा नहीं कर सकता। भारत याद रखे कि कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है, पाकिस्तान की शहरा गया और कश्मीर पाकिस्तान के साथ मिल गया तो इसके 6 दरिया हमारे होंगे। इस पर पाकिस्तान। नाज़रीन, दूसरी तरफ सलार काकर को बलूचिस्तान में ऐसा पुर्तकबाल इस्तकबाल किया कि लाखों की तादाद में लोग आए, पुलिस ने धावा बोल दिया। सलार काकर आपसे नहीं संभाला जा रहा। अंदरूनी सिंध में मोहतरमा शहीद बेनजीर भुट्टो की साहबजादी जा रही थी तो जाम शोरों पे हमला कर दिए। वो नहीं होना चाहिए। बेटियां सबकी एक जैसी होती हैं, ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन पीपल्स पार्टी को सोचना चाहिए कि मौजूदा हुकूमत के साथ चलते चलते, यहाँ मौजूदा हुकूमत ही है,
وہ اپنی ساکھ کھو رہے ہیں، اندرون سندھ میں کمزور، پنجاب میں مسلم لیگ نون شاید اگر میرٹ پہ الیکشن ہو تو 10 سیٹیں بھی لے جائے تو غنیمت ہوگی، بظاہر مجھے نہیں پتا، غیب کا علم نہیں ہے، میں آج اس وقت تک کی کہہ رہا ہوں طریقے انصاف حقیقت ہے، حقیقت ہے، حقیقت ہے، نہ چھیڑ ملنگا نو ظالما۔ اب آ جاتے ہیں، سلمان اکرم راجہ نے کہا، بانی پی ٹی آئی نے کہا مذاکرات ہوں گے ملکی مفاد کے لیے، ڈیل نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا پاکستانی کی قوم کو محکوم بنا دیا گیا ہے، 8 فروری کو الیکشن میں ڈاکے کے ذریعے جھوٹ اور فریب کے نظام کو مسلط کر دیا گیا، 26ویں ترمیم میں اسی نظام کا شاسانہ ہے کہ جہاں انصاف کی تو امید بھی ختم ہو گئی ہے۔ ناظرین، نون لیگ کے لوگ تو کہتے ہیں کرپشن ختم ہو گئی، لیکن میری گزارش ہے کرپشن پہلے سے کئی گنا زیادہ ہو گئی۔ راول پنڈی کے افسران پولیس نے بھی شاید اللہ کو جواب نہیں دینا، اور پنجاب کے اعلیٰ افسران نے بھی شاید اللہ کو جواب نہیں دینا، انہوں نے اس حکومت سے بخشوانا ہے، بخشنے والا تو اللہ رب الذات ہے۔ وہ یہ نہیں کہتا، تو قائد اعظم نے کہا تھا کہ آپ کسی حکمران کے غلام نہیں، آئین اور قانون کے خلاف حلف اٹھایا ہے۔ جو شخص کوئی بھی سرکاری افسر ہے یا صحافی اپنے حلف کی خلاف ورزی کر رہا ہے، وہ محب وطن کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سوال میں آئینی ماہرین، قانونی ماہرین اور ملک کے دانشوروں پہ چھوڑ دیتا ہوں۔ دوسری طرف رابعہ باجوہ ہماری بہن ہے، ہمارے دوست عباد الحق کورٹ رپورٹر ہے، ان کی مسز ہے، لاہور پنجاب ہائی کورٹ بار کی کوئی عہدیدار رہی۔ انہوں نے کہا پاکستان وکلا کنونشن ضروری ہے کہ عمران خان اور جیلوں میں قید عمران خان کے ساتھیوں سے سیاسی مقدمات واپس لیے جائیں۔ رابعہ باجوہ، انہیں رہا کیا جائے تاکہ مودی کے ایجنٹ کا مقابلہ میں مودی کے ایجنڈے کے مقابلے میں جواب دیا جا سکے، پیغام دیا جا سکے۔ قوم متحد ہے، عدالتیں آزاد ہوں گی اور جمہوریت چل رہی ہوگی تو ملک ترقی کی طرف جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین، جاسمین راشد کی ضمانت کی درخواست پر پروسیکیوشن کے ریکارڈ پیش کرنے کی پھر مہلت مل گئی۔ یہ مہلت ہی لیتے جا رہے ہیں ظلم کرنے کی، کب تک کرو گے؟ آخر ایک دن مٹو گے تم، ظلم رہے اور امن بھی ہو، تم ہی کہو کیا ممکن ہے یہ؟ ناظرین، اسی طرح شہباز شریف صاحب تو کہہ رہے ہیں وہ کمپیریٹیولی بہتر ہیں، لیکن جتنا ظلم ہو رہا ہے شاید شہباز شریف بھی بے بس ہیں۔ ایک ناظرین چھوٹی بچی ہے، شہر بانو، نہایت قابل احترام، میری تو بیٹیوں کی طرح، اس کا ایک پیغام دے دیتا ہوں جو سیاست.com میں، انہوں نے کہا پچھلے 72 گھنٹوں میں میرے گھر میں بجلی نہیں ہے اور نہ ہی پانی ہے، ظلم اتنا کریں کہ یزید اور فرعون بھی شرما جائے۔ انہوں نے کہا اور فرعون بھی شرما جائے۔ نون لیگ کی حکومت نے فسادیت اور جبر کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ ایس ڈی او نوید الرحمان شرم کرے، عوام کے ٹیکس سے تنخواہ ملتی ہے اور عوام کو ہی ستاتے ہیں، اور تو تنخواہیں بھی حلال کر کے کھائیں۔ حلال ہے تو حساب ہے، حرام ہے تو عذاب ہے۔ شہر بانوں کو کس بات کی سزا دے رہی ہے؟ وہ معصوم بچی ہے، اس کی بجلی بند کر دی، کاروبار تباہ کر دیا کہ وہ عمران خان کے حق میں کہتی تھی۔ نون لیگ کے حق میں بھی تو بہت سارے لوگ مر رہے ہیں، اربوں روپے، کروڑوں روپے نون لیگ کے میڈیا سیل پر لگائے جا رہے ہیں صحافیوں اور سیاستدانوں کی کردار کشی کے لیے۔ یہ سیل پتہ کر لیں کون کون چلا رہا ہے، مجھے تو ایک علم ہے، لیکن میں اچھے وقت کا انتظار کروں۔ لیکن آپ جھوٹ پھیلاؤ، ہم سچ آہستہ آہستہ کہیں گے، کم کم کہیں گے، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن تمام حقائق سامنے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔